बन्नू में सिक्योरिटी फोर्सेस का एक्शन, फितनल ख्वारिज के बायस दहशत गर्द मारे गए। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन किया गया है। हलाक ख्वारिज का ताल्लुक भारतीय प्रॉक्सी से था। इलाके में सर्च ऑपरेशन, क्लियरेंस ऑपरेशन किया जा रहा है। गैर मुल्की हिमायत याफ्ता दहशत गर्दों के खात्मे तक ऑपरेशन जारी रहेगा। सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म है। मकबूजा कश्मीर में भारत की इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों पर अक़वाम मुत्तहिदा का तशवीश का इजहार। दौरान हिरासत तशद्दुद, मशकूक अमवात और नारवा सलूक के वाक़यात की मज़म्मत। अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हुकूक माहिरीन का कहना है कि पहलगाम वाक़े के बाद भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेज और हुकाम ने बैनुल अक़वामी इंसानी हुकूक की खुल्म खुला खिलाफ वर्जी की। इंसानी हुकूक के कारकुनों, सहाफ़ियों समेत 28 अफराद को गैर कानूनी तौर पर गिरफ्तार किया गया। दहशत गर्दी के शुबा में या बगैर किसी इल्ज़ाम के मुस्लिम खानदानों के घर गिराए गए। तशद्दुद और इम्तियाजी सलूक के ज़िम्मेदारों को इंसाफ के कचहरे में लाने और मकबूजा वादी में इंसानी हुकूक की सूरत हाल का आज़ादाना और शफाफ जायजा लेने का मुतालबा। बाबरी मस्जिद से राम मंदिर का सफर, भारत के नाम निहाद सेकुलर आइन और जमहूरी दावों पर सवालिया निशान। अयोध्या में बाबरी मस्जिद के मकाम पर राम मंदिर की तकमील पर इंतहा पसंद हिंदुओं का जश्न। 6 दिसंबर 1992 को इंतहा पसंद हिंदुओं ने बाबरी मस्जिद शहीद कर दी थी। भारतीय रियासत ने मस्जिद की शहादत पर खामोश तमाशाई का किरदार अदा किया। बाबरी मस्जिद की शहादत के बाद फसादात फूट पड़े, जिनमें ज्यादा नुकसान मुसलमानों ने उठाया। भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने यह तस्लीम किया कि बाबरी मस्जिद की शहादत गैर कानूनी थी, मगर जमीन मंदिर के ट्रस्ट को दे दी। अयोध्या को मुतनाज़ मुकदमा इंतहा पसंद सियासत और हुजूम के तशद्दुद को इंतखाबी फायदे के लिए इस्तेमाल करने की मिसाल बन गया। भारत इसे तहजीबी जीत करार देता है, मगर इक़लियतों की मुक़द्दस मकामात का तहफ़्फ़ुज़ कहाँ गया? जहाँ कभी अल्लाह अकबर की सदा गूंजती थी, आज वहाँ सियासी फतह के नारे लग रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म से सऊदी मुसल्लह फ़वाज के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ की मुलाकात। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी मौजूद थे। दोनों मुल्कों में इक़्तिसादी, दिफ़ाई, सिक्योरिटी और दीगर ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का अयादा। पाकिस्तान के लिए गैर मुतज़लज़ल हिमायत और यकजहती पर सऊदी अरब को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म का गुज़श्ता 2 माह के दौरान रियाज़ के इंतहाई कामयाब दौरों का भी ज़िक्र। खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के लिए भी नेक तमन्नाओं का इजहार। दो तरफा दिफाई ताउन मज़ीद गहरा करने के लिए पाकिस्तान के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का अयादा। दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी का मुकाबला करने के लिए दोनों मुल्कों का मुश्तरका अज़्म उजागर जनरल फयाज़ बिन हमीदुल रवैली ने वज़ीर-ए-आज़म और पाकिस्तानी अवाम को सऊदी क़यादत का तहनीती पैगाम पहुँचाया। बेहतरीन दिफाई और तस्वीराती शराकत दारी को नई बुलंदियों तक पहुँचाने के लिए मजबूत ख्वाहिश का अयादा। सऊदी मुसल्लह फोर्सेस के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ की GHQ आमद। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से जनरल फयाज़ बिन हमीदुल रवैली की मुलाकात। बामी दिलचस्पी के उमूर और दोनों मुल्कों में फौजी ताउन पर इत्तेफाक ख्याल। मुलाकात में दिफा, सिक्योरिटी और इंसदादी दहशतगर्दी के शोबों में ताउन बढ़ाने पर जोर। GHQ आमद पर पाक फौज के चाकचौबंद दस्ते ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। सऊदी रेस्क्यू वफ्द ने यादगार शहादत पर हाजिरी दी और फूल चढ़ाए। सऊदी जनरल के चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिद शमशाद मिर्जा से भी मुलाकात। आलमी और इलाकाई सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। अफवाज के दरमियान ताउन मज़ीद मजबूत बनाने के उमूर पर गुफ्तगू। दिफाई और सिक्योरिटी ताल्लुकात मज़ीद गहरे करने पर इत्तफाक। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान नए स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात का आगाज। ईरानी मशीर कौमी सलामती अली लारिजानी आज इस्लामाबाद पहुंचेंगे। ईरान में पाकिस्तानी सफ़ीर की तस्दीक। मुदस्सिर टीपू का एक्स पर बयान, कहा दोहरा दोनों मुल्कों में वसी और मुसलसल राब्तों का हिस्सा है। दौरे का मकसद दो तरफा ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत करना है। दौरा पाक ईरान ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करेगा। पाकिस्तान खत्ते में हमारा दोस्त और बरादर मुल्क है। ईरानी मशीर कौमी सलामती अली लारिजानी का पैगाम, कहा ईरान और पाकिस्तान खत्ते में पायदार सलामती के दो अहम और मुअस्सर मुल्क हैं। ईरानी सफारत खाने का कहना है कि अली लारिजानी का दौरा गैर मामूली और तारीखी अहमियत का हामिल है।
پشاور میں ایف سی ہیڈ کوارٹرز پر دہشت گرد حملے کی فضا سوگوار دہشت گردوں کے حملے کا مقدمہ CTG میں درج متن کے مطابق 3 موٹر سائیکل سوار دہشت گردوں نے ایف سی ہیڈ کوارٹرز پر حملہ کیا ایک حملہ آور نے گیٹ پر خود کو دھماکے سے اڑایا سیکیورٹی ذرائع کے مطابق پشاور حملے میں ہلاک تینوں دہشت گرد افغانی تھے خودکش حملہ آور نے چادر اوڑھ رکھی تھی مرکزی گیٹ کے ناکے پر خود کو دھماکے سے اڑایا حملے کے وقت ایف سی کوارٹرز میں پریڈ جاری تھی پریڈ کے وقت 450 ایف سی جوان موجود تھے خودکش بمباروں کے حملے میں 3 جوان شہید اور 11 زخمی ہوئے تھے بانی PTI کا ایکس اکاؤنٹ جیل سے آپریٹ نہیں ہو رہا باہر سے چلایا جا رہا ہے ایڈیالوجی سپرنٹینڈنٹ کا اسلام آباد ہائی کورٹ میں تحریری جواب بانی سخت سرویلنس میں ہے ان کے پاس موبائل یا کوئی ممنوعہ چیز موجود نہیں جیل کے اندر اور اطراف میں موبائل سگنلز جیمرز کے ذریعے مکمل طور پر بند ہوتے ہیں بانی اور ان پر تعینات اسٹاف کی مستقل سرچنگ کی جاتی ہے جیل رولز کے مطابق سیاسی گفتگو ممنوع ہے وکلا اور فیملی ملاقاتوں کے دوران بعض اوقات سیاسی بات چیت قانون کی خلاف ورزی کے طور پر سامنے آتی ہے ماضی میں بانی PTI کی سیاسی ہدایات تشدد کا باعث بنے انہیں جیل میں صرف وہی سہولیات میسر ہیں جو رولز اور عدالتی احکامات کے تحت دی جاتی ہیں پاکستان اور سعودی عرب میں مفاہمت کی یادداشت پر دستخط دونوں ملکوں کی وزارت انصاف کے درمیان عدالتی تربیت قانونی اصلاحات اور تکنیکی ترقی میں تعاون بڑھایا جائے گا ریاض میں ولی عہد محمد بن سلمان کی سرپرستی میں دوسری بین الاقوامی کانفرنس کا انعقاد وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی بین الاقوامی کانفرنس برائے انصاف میں شرکت کانفرنس میں عدالتی معیار ڈیجیٹل تبدیلی اور انصاف کے شعبے میں تعاون بڑھانے پر غور اعظم نذیر تارڑ کی سعودی وزیر انصاف ولید محمد السمانی سے ملاقات ایران کے وزیر انصاف ڈاکٹر امین حسین رحیمی سے بھی ملے باہمی قانونی تعاون اور عدالت روابط کو مضبوط بنانے کے طریقوں پر تبادلہ خیال امن معاہدے کے باوجود اسرائیل کی دہشت گردانہ کارروائیاں تھم نہ سکی سہونی فوج کی غزہ میں فائرنگ 4 فلسطینی شہید متعدد زخمی خان یونس میں اسرائیلی ڈرون حملے میں 1 فلسطینی جان سے گیا شہداء کی مجموعی تعداد 69,733 ہو گئی 1,70,000 سے زائد زخمی ہو چکے ادھر اقوام متحدہ کی امدادی تنظیم UNRWA نے غزہ میں انسانی صورتحال کو بدستور تباہ قرار دے دیا کہا غزہ کی 90% فلسطینیوں کو امداد میسر نہیں امدادی تنظیم کا غزہ میں آپریشن روکنے کا اعلان عالمی قوانین کی خلاف ورزیاں اسرائیل کا احتساب کیا جائے غزہ میں 2 سال سے جاری جنگ میں 70,000 کے قریب فلسطینی شہید ہو چکے سلامتی کونسل کے اجلاس میں پاکستانی مستقل مندوب عاصم افتخاری کا خطاب کہا جنگ بندی معاہدے کے باوجود اسرائیل حملے جاری سیز فائر کی مکمل پاسداری اسرائیلی افواج کا غزہ سے فوری انخلا کیا جائے انسانی امداد کی بلا رکاوٹ فراہمی یقینی بنانے کا مطالبہ امریکی صدر ٹرمپ اور چینی صدر شی جن پنگ کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ چینی صدر نے کہا یوکرین تنازع پر تمام فریق اختلافات کم کریں چین اور امریکہ کو تعاون کے نئے شعبے کھولنے چاہیے دو طرفہ تعلقات میں مزید ترقی کے لیے کوششیں کرنی چاہیے شی جن پنگ نے تائیوان مسئلے پر چین کی پوزیشن بھی واضح کی امریکی صدر بولے چینی صدر سے اہم معاہدوں پر اتفاق ہوا چین کے ساتھ ہمارا تعلق انتہائی مضبوط ہے چینی صدر کے بیجنگ دورے کی دعوت بھی قبول کر لی میں نے چینی صدر کو امریکہ کے دورے کے لیے مدعو کیا ہے کیا مسلم برادرہڈ کی شاخوں کو غیر ملکی دہشت گرد قرار دیا جائے امریکی صدر ٹرمپ نے مسلم تنظیم سے متعلق ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دیے مسلم برادر کے لبنان مصر اور اردن میں شاخوں سے متعلق فیصلہ 45 دن میں دیا جائے گا یہ شاخیں امریکہ اور اتحادیوں کے خلاف دہشت گردی میں اضافے کا باعث ہیں ایتھوپیا میں آتش فشاں پھٹ پڑا ہیلی گبی آتش فشاں 12,000 سال میں پہلی بار پھٹا راکھ کے بادل بھارت اور شمالی پاکستان تک پہنچ گئے محکمہ موسمیات کا آتش فشاں کی راکھ سے متعلق الرٹ جاری خبر ایجنسی کے مطابق آتش فشاں سے نکلنے والی راکھ کے بادل یمن اور عمان تک پہنچ گئے راکھ بین الاقوامی پروازوں کے جہاز کے انجن کو متاثر کر سکتی ہے